सब्सक्राइब करें या मौला कायम चैनल को और बेल आइकॉन को प्रेस करना न भूलें। सल्ले अला मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्li अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैक बिनबिय्यिका नबिय्यिर रहमह मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि या अबल क़ासिम या रसूलल्लाह या इमामर रहमह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबल हसन या अमीरल मुअमिनीन या अली इब्न अबी तालिब या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना या फ़ातिमतुज़्ज़हरा या बिन्त मुहम्मद या क़ुर्रत ऐनिर रसूल या सय्यदतना व मौलातना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिकी इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातना या वजीहतन इंदल्लाह इश्फ़ई लना इंदल्लाह या अबा मुहम्मद या हसन इब्न अली अय्युहल मुज्तबा या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातना या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह या अबा अब्दुल्लाह या अबा अब्दुल्लाह या हुसैन इब्न अली अय्युहश शहीद या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाहि अला खल्क़िही या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातना। सब मिलके या वजीहन इंदल्लाह इश्फ़अ लना इंदल्लाह। फिर से एक मरतबा या वजीहन
اشفع لنا عند अल्लाह। ये एक तरीक़े से ख्वाब है हम लोगों के लिए कि हम लोग सरज़मीन करबला पर मश्क के दौरान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ख़िताब कर रहे हैं। एक मरतबा फिर से या वजीहान इंद अल्लाह इश्फ़ा लना इंद अल्लाह या अबल हसन या अली इब्न अल हुसैन या ज़ैन अल आबिदीन या इब्न रसूल अल्लाह या हुज्जत अल्लाह अला खल्क़े या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंद अल्लाह इश्फ़ा लना इंद अल्लाह या अबा जाफ़र या मोहम्मद इब्न अली अय्युहल बाक़िर या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंद अल्लाह इश्फ़ा लना या अबा अब्दुल्लाह या जाफ़र इब्न मुहम्मद अय्युहस्सादिक़ या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंद अल्लाह इश्फ़ा लना इंद अल्लाह या अबल हसन या मूसा इब्न जाफ़र अय्युहल काज़िम या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना व मौलाना इन्ना तवज्जहना वस्तशफ़अना वतवस्सलना बिका इलल्लाह वक़द्दमनाका बैन यदै हाजातिना या वजीहान इंद अल्लाह इश्फ़ा लना इंद अल्लाह या वजीहान इंद अल्लाह इश्फ़ा लना इंद अल्लाह मुस्तक़ीम या वजीहान इंद अल्लाह इश्फ़ा लना इंद अल्लाह या वजीहान इंद अल्लाह या वजीहान इंद अल्लाह इश्फ़ा लना इंद अल्लाह या अबल हसन या अली इब्न मूसा अय्युहर रज़ा या इब्न रसूलिल्लाह या हुज्जतल्लाह अला खल्क़िह या सय्यदना
ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي يا ابن محمد أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وسي الحسن يا وسي الحسن والخلف الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها الله اشفع لنا عند الله अपनी हाजतों को तलब करिए يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فقري وحاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنقذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين
ولعن الله أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين آمين رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توا وتمتعه فيها طويلا. سلام.